पाकिस्तान समेत खिते की बदलती सूरत हाल पर तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ सामने आ गया। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं पाकिस्तान फर्स्ट आम के लिए हर मुस्बत किरदार की हिमायत ज़रूरी है, मगर बानी PTI और बुशरा बीबी की रिहाई अव्वलीन तरजीह है। ब्यूरो चीफ लाहौर ज़ीशान बख्श ने बैरिस्टर गौहर खान के साथ खुसूसी गुफ्तगू की है, आपको दिखा देते हैं। पाकिस्तान समेत खित्ते की जो इस वक्त सूरत हाल तेज़ी से तब्दील हो रही है, पाकिस्तान के रोल को एक मुल्क की बड़ी जो सियासी जमात है तहरीक इंसाफ, वो कैसे देखती है। तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन बैरिस्टर गौर इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। मौजूदा सियासी और अस्करी क़यादत ने किस हद तक अपना रोल प्ले किया है इस सारी सिचुएशन में, इस जंग में और इस सीज़ फायर में, और तहरीक इंसाफ की कितनी कॉपरेशन उनके साथ मौजूद थी। तहरीक इंसाफ हमेशा से एक पॉलिटिकल पार्टी है और हम मुहिब वतन है, और खान साहब ने हमें ये डायरेक्शन दी है हमेशा से पाकिस्तान फर्स्ट। मई 2025 में भी जब पाकिस्तान की काल आई हम खड़े हो गए। अभी जब पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने एक और मौका दिया 2025 में कि दुनिया के अमन में एक रोल प्ले कर सके और मिडिल ईस्ट में एक लॉन्ग लास्टिंग पीस के लिए, और ये कि आइंदा कभी किसी मुल्क की सॉवरेंटी वायलेट ना हो और आइंदा इसराइल किसी मुल्क पे अटैक ना कर दे, इसके अमन में लाने के लिए पाकिस्तान जो रोल प्ले कर सकता है हमने उसको अप्रिशिएट किया है। जिसकी भी काविशों से ये मुमकिन हुआ और मुमकिन हो रहा है, और उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला कि सेकंड राउंड भी पाकिस्तान में हो जाएगा और पाकिस्तान को ये सआदत हासिल हो जाएगा कि हम दुनिया के अमन में लाने में अपना रोल प्ले करेंगे। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा से इसको वेलकम किया है और अप्रिशिएट किया, और सारे लोगों के काविशों को हमने सराहा है। बैकडोर डिप्लोमेसी और कोई मुज़ाकरात इस वक्त चल रहे हैं। देखिए, पॉलिटिकल पार्टी सारी ऑप्शन ऑन द टेबल रखती है, हम हर ऑप्शन को इस्तेमाल करेंगे, लेकिन ये वसूख के साथ कहते हैं पुरअमन होंगे, जमहूरी होंगे, सियासी होंगे, इंतशार के बगैर हमेशा से मुल्क की बेहतरी के लिए कोशिश करेंगे। कोई बैकडोर डिप्लोमेसी या कोई बैकडोर टॉक इस वक्त चल रही है इमरान खान की रिहाई को लेकर, क्योंकि तहरीक इंसाफ के कारकुनान इमरान खान की रिहाई को लेकर कुछ बात सुनना चाहते हैं। कोई डेडलाइन या कोई टाइमलाइन दे सकेंगे? देखिए, डेडलाइन और टाइमलाइन तो ऑब्वियसली आई विश कि मैं दे सकता था। अभी तक जितने भी हम कोशिश करते रहे वो तो डिले होते रहे, और आवाम जो नहीं मानती ये बात को कि क्यों कर खान साहब जेल में, और हम खुद कहते हैं कि खान साहब को नाहक जेल में रखा है, सियासी बुनियादों पर जेल में रखा गया है। हम उसके एक एक दिन को और बुशरा बीबी की एक एक दिन के जेल में नाहक समझते हैं, इलीगल समझते हैं, लेकिन देखो मायूस नहीं है, इंशाल्लाह स्ट्रगल करेंगे। सलमान अकरम राजा और अलीमा बीबी की जो पिछले 2 दिन से इस वक्त चीज़ें चल रही हैं, आप क्या समझते हैं कि पार्टी को जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं आप जैसे वो चलाएंगे, वो चला रहे हैं, या जो वकला विंग है आपका जाता है मुलाकातें करते हैं और पैगामात लेके आ रहे हैं? हमारी पॉलिटिकल कमेटी है, कोर कमेटी है, हमारी लीगल कमेटी है, सारे इश्यूज़ हैं हम डिस्कस करते हैं। जहाँ तक फैमिली का ताल्लुक है तो देखो वो सियासी नहीं है, लेकिन उसकी हर बात का हमें बड़ा कदर है, इज़्ज़त है, और जब पार्टी या इनके दरमियान कोई बात हो जाती, मैंने हमेशा से पार्टी के सारे लोगों से ये रिक्वेस्ट की है कि जो भी आपके इख्तिलाफात हो वो अपने तक रखो, आप बाहर ना ये चीज़ें आने दो, आवाम के तवज्जो इस चीज़ से ना हटे। हम सब के लिए सबसे बड़ा मकसद जो है वो खान साहब की रिहाई है, बुशरा बीबी की रिहाई है। जो ये राय है कि अलीमा खानम और उनकी बहनें पार्टी को टेक ओवर करना चाहती हैं और पॉलिटिकल लीडरशिप से मामलात को लेना चाहते हैं, इसमें किस हद तक हकीकत है? ये बिल्कुल बेहकीकत बात है, ये बोगस बात है, ये बेसलेस बात है। कभी उन्होंने ख्वाहिश जाहिर नहीं किया। देखो वो बहनें हैं, उनके दिल में अपने भाई के लिए एक तड़प है, वो जाती है हर तारीख़ पे जाती है, गर्मी और सर्दी में जाती है, वहाँ पर हर वक्त में वहाँ अवेलेबल होती है। और डिमांड उनका क्या है? ये तो उनका राइट है अपने भाई से मिलना, ये तो अदालत ने दिया है, ये रूल्स में लिखा हुआ है, ये एक ऑर्डर में लिखा हुआ है। वहाँ जा कर के वो इसलिए बैठती है कि प्रोटेस्ट तो करे। तो ये मैं समझता हूँ कि जो लोग कहते हैं उनके अज़ाइम सियासी है, वो गलत कह रहे हैं, उनका कोई सियासी अज़ाइम नहीं है। देखें, मैं सबको ये कहूँगा इस्तीफ़ों का जिक्र ना करे, और जहाँ तक इस तरह के खान साहब किससे खुश है, ये देखो हमारे पास सारी जो ओहदे हैं ये खान साहब की अमानत है, पार्टी उसकी है, और सारे लोग खान साहब के साथ जुड़े हुए हैं। लेकिन खान साहब ने कोई पैगाम किसी के बारे में नहीं भेजा हुआ, लेकिन जब उसका कोई पैगाम आएगा हम इम्प्लीमेंट करेंगे। और मैं समझता हूँ जो कुछ हम काम कर रहे हैं, जो ओहदे हमने दिए हैं, ये खान साहब के मशवरे, हिदायत और कंसेंट से दिए। कहा यह जा रहा है कि KP छोड़ के वफाकी जो असम्बली है और कौमी सेनेट और पंजाब असम्बलियों से निकला। देखिए, कल से एक खबर गर्दिश कर रही है, और मैंने कल भी अपने इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी शेख वकास साहब से बात की और डिक्टेट भी उनको करवाया था कि इसकी फ़ौरन तरदीद की जाए। मैंने ख़ुद भी उसकी तरदीद की है, मैं एक मरतबा फिर आपकी वसातत से तरदीद करूँगा। हमने ना कोई मीटिंग की है जिसमें हमने ये कहा कि अपोजिशन अलायंस से हम बाहर निकल रहे हैं, या ये कि जी हम असम्बलियों से इस्तीफ़ा दे रहे हैं, या ये कि हम अचकज़ै साहब और अल्लामा राजा नासिर को छोड़ के कोई अपना और कोई लीडर मुकर्रर करेंगे,
یا ان کے علاوہ کوئی لائحہ عمل طے کریں گے. خان صاحب نے ان کو اتھارٹی دی ہے, ہمارے میں فارورڈ بلاک نہیں ہے. سارے لوگ خان صاحب کی سربراہی میں, قیادت میں, پارٹی میں متفق ہے. خان صاحب کا آرڈر چلتا ہے, خان صاحب ہدایات دیتے ہیں, ہم اس پہ عمل کرتے ہیں. کوئی بھی یہ جو افواہیں ہیں یہ غلط ہے. خطے کے معاملات پر اگر کوئی آل پارٹیز کانفرنس ہوتی ہے اور آپ کو مدعو کیا جاتا ہے, جیسے مختلف نیشنل ایشوز پر ماضی میں بھی آپ کی لیڈرشپ گئی ہے, تو کیا تحریک انصاف ایسے کسی بھی فورم پر جائے گی اور حصہ بنے گی؟ دیکھیں, ہم نے کہا تھا آل پارٹیز کانفرنس ہم کرنا چاہ رہے تھے جس طریقے پیٹرولیم کا ایشو آیا تھا, لیکن ہم نے جب ایران کا ایشو آیا تو ہم نے حکومت سے 2 مطالبات رکھے تھے. ایک تو ہم نے ایک ریزولوشن موو کر دیا تھا اسمبلی میں کہ اس ریزولوشن کو اڈاپٹ کرو. دوسرا ہم نے ان کو یہ کہا تھا کہ افغانستان, ایران, ان سارے مسائل پہ آپ جوائنٹ سیشن بلا لیں. اگر جوائنٹ سیشن حکومت نے بلائی تو اور ہم انشاءاللہ ضرور شرکت کریں گے. بہت بہت شکریہ. بیرسٹر گوہر نے لاہور آمد پر سما کے لیے خصوصی وقت نکالا. ان کا یہ کہنا تھا اور انہوں نے واضح بھی کیا کہ اگر حکومت کوئی جوائنٹ سیشن بلاتی ہے خطے کے مسائل کو لے کر تو تحریک انصاف ضرور اس کا حصہ بنے گی اور اپنا انپٹ بھرپور طریقے سے دے گی. مزید خبریں بھی شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ حکومت پنجاب کے ترقیاتی فنڈز جاری کرنے کے مقابلے میں اخراجات سست روی کا شکار ہیں. پنجاب اسمبلی میں تیسری سہ ماہی کی پوسٹ بجٹ رپورٹ پیش کر دی گئی ہے. اپڈیٹ کریں اہم خبر سے. حکومت پنجاب کے ترقیاتی فنڈز جاری کرنے کے مقابلے میں اخراجات جو ہیں وہ سست روی کا شکار ہیں. پنجاب اسمبلی میں تیسری سہ ماہی کی پوسٹ بجٹ رپورٹ پیش کر دی گئی ہے. لاہور سے آپ کو خبر دے رہے ہیں عباس نقوی ہمارے ساتھ موجود ہیں. عباس بتائیے اس حوالے سے کیا ڈیٹیلز ہیں؟ جی دیکھیں, پنجاب حکومت کے ترقیاتی فنڈ جاری کرنے کے مقابلے کے اخراجات کے حوالے سے سست روی کا شکار سامنے آیا ہے اور پنجاب اسمبلی میں تیسری سہ ماہی کی پوسٹ بجٹ رپورٹ جو پیش کر دی گئی ہے. رپورٹ کے مطابق محکمہ مالیاتی تحفظ کو 11.5 ارب روپے سے زائد فنڈ ملے, جبکہ محکمہ صرف 6 ارب روپے جو خرچ کر سکتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ محکمہ ہائر ایجوکیشن کو فنڈ کی مد میں 19 ارب روپے سے زائد ملے, لیکن جب محکمہ وساط سے 5 ارب روپے خرچ کر سکا. اسی طرح محکمہ انسانی حقوق کو 4 ارب روپے کے فنڈ ملے جس میں سے 6 کروڑ روپے خرچ ہو سکے. محکمہ انفارمیشن اینڈ کلچر کو 80 کروڑ روپے کے فنڈ ملے جس میں صرف 3 کروڑ روپے کے فنڈ جو ہے وہ خرچ ہو سکتے ہیں. اسی طرح محکمہ لوکل گورنمنٹ 113 ارب روپے سے زائد کے فنڈ ملنے کے باوجود صرف 66 ارب روپے جو خرچ کر سکی. محکمہ مائن اینڈ منرل 88 کروڑ کے فنڈ میں سے 40 کروڑ روپے خرچ کر سکی. محکمہ PNG نے 97 ارب کے فنڈ میں سے 51.7 ارب روپے خرچ کیے. اس طرح حکومت پنجاب نے 1240 ارب روپے کی ترقیاتی فنڈ میں سے 1127 ارب روپے جو جاری کیے تھے خرچ کرنے کے لیے, لیکن جس میں سے 783 ارب روپے خرچ ہو سکے. عباس نقوی ہمارے ساتھ موجود تھے, بہت شکریہ آپ کا. پاکستان سے حج آپریشن کا آغاز. پہلی پرواز آج رات کراچی سے روانہ ہوگی. گورنر سندھ اور صوبائی وزراء حجاج کرام کو رخصت کریں گے. مزید بات کریں گے جاوید اصغر سے جو اس وقت ڈائریکٹر حج امتیاز شاہ کے ہمراہ موجود ہیں. جاوید صاحب بتائیے گا. جی, آج سے باقاعدہ طور پہ حج آپریشن کا آغاز ہو رہا ہے اور اس ضمن میں پہلی فلائٹ آج رات 2 بجے کے بعد کراچی سے روانہ ہوگی. اور بیت الحجاج میں کس طرح کے انتظامات کیے گئے ہیں اس حوالے سے ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہیں ڈائریکٹر حج امتیاز شاہ صاحب. آج رات ایئر سیال کی فلائٹ سے حجاج روانہ ہوں گے. پہلی فلائٹ ہوگی جس کو سی آف کرنے کے لیے گورنر صاحب اور ہمارے اسٹیٹ منسٹر صاحب اور ایک صوبائی وزیر راشدی صاحب ناشی رازی صاحب وہ اس کو سی آف کریں گے رات کو. اور اوورال جو ہے یہاں کراچی سے 30,000 کے قریب گورنمنٹ اسکیم میں اور 20,000 کے قریب پرائیویٹ اسکیم کے یہاں سے ٹریول کریں گے کراچی سے روڈ ٹو مکہ کے تھرو. اور پورے پاکستان سے 1,20,000 ہیں گورنمنٹ اسکیم میں اور بقایا جو ہے وہ 50,000 وہ ہے اس کے پرائیویٹ اسکیم کے. آج سے نجی ایئر لائن کے ذریعے ان کی روانگی کا آغاز ہو جائے گا اور جس کے لیے اسٹیٹ منسٹر اور گورنر سندھ جو ہے وہ ان کا الوداع کہیں گے. جی